सिडनी बुडाई बीच पर यहूदियों पर हमला करने वाले मुलजम का पता चल गया कि उसका ताल्लुक किस मुल्क से था। इससे पहले ऑस्ट्रेलियन हुकूमत की जानिब से बिल्कुल नहीं बताया गया कि उनका ताल्लुक बेसिकली किस मुल्क से था। तो लोग चहम गोइयां कर रहे थे, कोई कह रहा था जी वो पाकिस्तान से, या कोई कह रहा था, बल्कि पाकिस्तान का ज्यादा नाम लिया जा रहा था। लेकिन अब जनाब पता चल गया है वो इंडियन शहरी था, जो कि इसका बाप 54 साल साजिद अकरम आया था 1998 में स्टूडेंट वीजे पर ऑस्ट्रेलिया आया, और उसके बाद अरीना नामी इटालियन खातून के साथ उसने शादी की, और 2001 में उसका स्टडी वीजा जो है ना वो कन्वर्ट हो गया उसमें जो स्पाउस वीजा होता है। तो उसके बाद जो इसका बेटा है जो कि नवीद अकरम है, वो फिर पैदा हुआ ऑस्ट्रेलिया में। तो अब ये झूठा प्रोपेगेंडा जो कि इजराइल अखबार ने भी शाया किया कि अफगानिस्तान में भी प्रोपेगेंडा किया जा रहा था, भारत में भी किया जा रहा था कि जी पाकिस्तानी फैमिली है जिसने यहूदियों को जो है ना वो बेगना यहूदियों को मार दिया है बुडाई बीच ऑस्ट्रेलिया के शहर सिडनी में। तो ये ऑथेंटिक न्यूज कहां से आई? ये आई है जी, ये जो लड़का है ना जो 23-24 साल इसकी एज है, नवीद अकरम, इसके साथ जो लोग काम करते थे ना, जहां ये पहले काम करता था, जॉब करता था, उन्होंने बताया कि ये अक्सर हमें बताता था कि मेरा बाप इंडियन है, उसने शादी की थी इटालियन अरीना नामी खातून के साथ, फिर उनको सिटीजनशिप मिली थी। तो ये चीज अब कंफर्म हो गई है। ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने इसलिए नहीं बताया था कि अब जनाब इससे मुल्कों को बदनाम किया जाएगा, उस मुल्क के लोगों को बदनाम किया जाएगा, लेकिन ऐसी बातें छुपती नहीं है, बिल्कुल नहीं छुपती। तो ये जनाब ताजा तरीन अपडेट जो सामने आ चुकी है इस वक्त पूरे सोशल मीडिया में। तो अभी अभी मेरा दोस्त एक बुंडाई के इलाके में गया, उसने मुझे बताया कि वहां तमाम इलाके को ताहाल दूसरा रोज है सील किया हुआ है बुंडाई पवेलियन, और वहां पर जितने भी रेस्टोरेंट्स हैं वो भी बंद हैं। हर बंदा वहां पर जब गुजरता है तो फूल रख रहा है, क्योंकि जिस जगह पे उनको फायरिंग करके मारा गया वहां पर जो वहां लोग आ रहे हैं वो उनकी जो क्या दूसरे लफ्ज में कहते हैं कि ऐसे मुसलमान दे फातिहा ख्वानी ली जाने ना, तो अब गोरे वहां पे फूल रख रहे हैं और खामोशी इख्तियार कर रहे हैं। हर तरफ खौफ का समा है। बुंडाई बीच का जो ठांचे मारता हुआ समंदर की लहरें हैं ना वो वाजे सुनाई दे रही हैं, क्योंकि ना वहां पर कोई नहाने वाला, ना कोई वहां रेत पे बैठा हुआ है, ना वहां पे रेस्टोरेंट, ना वहां पे टूरिस्ट, सिर्फ पुलिस एजेंसीज और कुछ कैमरामैन कभी कभी आपको नजर आएंगे जो कि मुख्तलिफ चैनल से जिनका ताल्लुक है। अब ये जो ऑस्ट्रेलिया की बुंडाई बीच में हमला हुआ है, ये आने वाले वक्तों में क्या असरात मुरतब कर सकता है? आपको पता है कि इस वक्त ऑस्ट्रेलिया का वीजा हासिल करना बहुत मुश्किल है, खा टूरिस्ट वीजा हो, खा वहां पर परमानेंट रेजिडेंसी का वीजा हो, और इवन के स्टडी वीजा हो। पाकिस्तानियों के लिए, इंडियंस के लिए और दूसरे बहुत सारे ममालिक के लिए जो ऑस्ट्रेलिया का स्टडी वीजा है ना वो बहुत सख्त है। इवन के नेपालियों के लिए आसान है, नेपाल के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो है ना वो ऑस्ट्रेलिया का वीज़ा आसान, बाकी तमाम कंट्रीज़ के लिए मुश्किल है। नेपालियों के लिए आसान इसलिए है कि वो आज तक किसी क्राइम में मुलव्वस नहीं हुए, जो कि ना सिर्फ ऑस्ट्रेलिया बल्कि दीगर कंट्रीज़ में भी। मेजॉरिटी ऑफ दम इंडियन, पाकिस्तानी, बांग्लादेशी, अफगानी, ईरानी, इराकी, ये वो कंट्रीज़ है, या फिर इसके साथ साथ जो अफ्रीकन कंट्रीज़ है, या इवन के लेबनीज़ हैं, अरबी हैं, इनके बहुत सारे मसाइल रहते हैं मुख्तलिफ मालिक में हुकूमतों को। इवन के दुबई ने वीज़े इसलिए बंद किए हैं कि वहाँ पर भी हालात जो है ना मोस्टली हमारे पाकिस्तानी की वजह से, बकौल दुबई की हुकूमत के, कि पाकिस्तानी वहाँ पे अमन व मान ख़राब करते हैं। तो अब ये जो वीज़ा कैटेगरी है ना, मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई नरमियां की जाएंगी, क्योंकि बाहर के मुल्क के लोग ऑलरेडी कहते हैं कि हमें ऐसे लोग नहीं चाहिए जो हमारे मुल्क का आके सुकून बर्बाद करते हैं, यहाँ पर आके लड़ाई झगड़ा करते हैं, या फिर यहाँ पे आके वो असाइलम करते हैं, अपना जो पर्पस होता है वीज़े का उसको नहीं करते। यूके में आपको पता है कि इस वक्त लाखों की तादाद में ऐसे लोग मौजूद हैं जो वहाँ पर विजिट पे गए या वहाँ पर जनाब स्टडी पर गए, लेकिन उन्होंने असाइलम किया, शॉर्टकट लिए कि कैसे हमारे पेपर्स बन जाए। इस वक्त जो सिडनी ऑस्ट्रेलिया की सिचुएशन है, ये वो मरहला आ गया है कि अब जनाब एक नफरतों का आगाज जो है ना वो शुरू हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया को एक इंतहाई पुरअमन मुल्क कहा जाता था, और वहाँ पर इस किस्म की जो मतलब नफरत अंगेज चीजें थी वो नहीं थी। लोग बड़े अच्छे तरीके से बिजनेस करते थे, कारोबार कर रहे थे, इसके साथ साथ वहां पर स्टडी कर रहे थे, और बड़े अच्छे तरीके से आज भी लोग रह रहे हैं। इसका ये मतलब नहीं कि एक बाग बेटा जो कि एक शूटिंग में मुलव्वस है तो सारी कम्युनिटी ही ऐसी हो गई है। मैं अभी पढ़ रहा था, एक और मुस्लिम कम्युनिटी के कुछ लीडर्स है वहां पे, उन्होंने कहा है कि इन्होंने जो गलत किया है हम इसकी बॉडी भी नहीं लेंगे। जो बंदा मर गया है हमलावर, उसकी बॉडी लेने से भी इनकार कर दिया कि ये गलत हुआ है, बेगना लोगों को मारा गया है। अच्छा, मैं सोशल मीडिया पे कमेंट्स पढ़ रहा था, मुख्तलिफ वेबसाइट्स ने जो खबर की है, उन्होंने कहा कि जी देखें
اسرائیل جو ہے نا وہ فلسطینیوں پہ ظلم کر رہا ہے تو یہ بھی اچھا ہوا. دیکھیں اسرائیل غلط کر رہا ہے, اعلانیہ کہیں گے کہ وہ غلط کر رہا ہے, لیکن یہ لوگ جو بیٹھے ہوئے تھے یہ اسرائیل کے ساتھ اس کے جگہ جا کے وہاں پر یہ فلسطینیوں کو نہیں کچھ کہہ رہے تھے. آسٹریلیا میں یہ رہتے ہیں, یہ انتہائی پرامن کمیونٹی ہے, میں بالکل اس چیز کا گواہ ہوں, لیکن کسی ایک بھی بے گناہ کی جان لینا وہ بھی گناہ ہے. ہمارا قرآن, ہمارا دین یہ اس چیز کی اجازت نہیں دیتا. اسی لیے سعودی عرب میں بہت سارے مسلم ممالک ہیں جو اس حملے کو کنڈیم کر رہے ہیں, کیونکہ یہ کوئی اسرائیل فوجیوں کو نہیں مارا گیا, یہ اسرائیل کے جو شہری ہیں نا وہ نہیں ہے, یہ آسٹریلین سٹیزن ہے. مطلب ایک مسلمان وہ کسی ملک میں بھی رہے گا تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ پاکستانی ہے, یا اسلام پاکستان یا سعودی عرب کا نہیں ہے. مسلمان ایک مذہب ہے اور کسی ملک میں بھی وہ رہ سکتا ہے. تو یہودی جو ہے نا یہ بھی ایک مذہب ہے, یہ بھی کسی ملک میں رہ رہے ہیں, اور یہودیوں کی سوچ بھی ڈیفرنٹ ہو سکتی ہے. ہمارا مقصد ہے کہ ہم ایسے لوگ جو کہ پرامن طریقے سے رہتے ہیں ان کو سپورٹ کریں. ہم دہشت گرد یعنی کہ جو مسلم کمیونٹی کی بات کر رہا ہوں, یہ دہشت گردی کا لیبل نہیں لگوانا چاہتے. ہم جو ہمارے دوست بھائی جو اس طرح کے کچھ کمنٹ جذبات میں آگے کرتے ہیں, میرا خیال ہے کہ یہ مسلمانوں کے حق میں اچھی چیزیں نہیں جاتی. تو اب جتنی بھی تفصیلات آ رہی ہیں ساتھ ساتھ کوشش ہوتی ہے کہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں, کیونکہ یہ ایک آسٹریلیا کی تاریخ کا بہت ہی بدترین جو ہے نا واقعہ رونما ہوا ہے. اچھا یہ جو یہودی کمیونٹی ہے نا, میں آپ کو یہ چیز جاتے جاتے یہ بھی بتا دوں, یہ میجورٹی جو ہے نا بھنڈائی کا ایریا ہے. بھنڈائی ایک سبرب ہے, اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر بھنڈائی جنکشن ریلوے میٹرو کا اسٹیشن بھی ہے, وہاں پر ٹرانسپورٹ بہت زیادہ ہے. اور اسی ایریا میں جناب یہ جو بیچ ہے, وجہ شہرت یہ ہے. تو اب یہ جو بھنڈائی کا ایریا ہے نا, یہاں پر یہ پہلا ایسا انسیڈنٹ ہوا ہے کہ جس میں بہت سارے لوگ زخمی اور بہت سارے جو ہے مارے گئے ہیں. کسی کا کوئی قصور نہیں تھا, صرف ایک نفرت کہہ سکتے آپ کہ جی نفرت ہوگی اسرائیلی اور فلسطینیوں کے والے سے, لیکن یہ لوگ جو مارے گئے ہیں یہ بے گناہ تھے, ان کی ذات کا کوئی قصور نہیں تھا. یہ ہم کیٹیگریکلی اس کی مذمت بھی کرتے ہیں. لیکن ساتھ ہی ایک پاکستانی جناب بیچارہ اتنے اسٹوڈنٹ وہ کہہ رہا ہے کہ جناب میرا نام جناب نوید اکرم ہے, اور جو وہاں پہ حملہ آور تھا اس کا نام بھی نوید اکرم ہے. تو لوگ میری فوٹو یوٹیوب سے فیس بک سے لے کے تو مجھے بدنام کر رہے ہیں, میں نہیں ہوں. تو یہ میں بھی اس کو جو ہے نا وہ کرتا ہوں کہ آپ اس چیز کو ذہن نشین رکھیں کہ یہ جو پاکستانی نوجوان نوید اکرم ہے یہ وہ نوید اکرم نہیں ہے جس نے شوٹنگ کی ہے. ہی از سم تھنگ ایلس. وہ یہ دوسرا نوید اکرم ہے جس کا اس حملے سے دور تک کوئی تعلق نہیں ہے. اس بیچارے کی ٹرولنگ کرنا چھوڑ دیجئے, اور اس کو جو انڈین پروپیگنڈا ہے انڈین میڈیا کا, اس کا حصہ, اس کا اہلکار نہ بنے. پاکستانی جو ہے نا وہ الحمدللہ بڑے ایک اچھی قوم کے طور پہ دنیا میں رہتے ہیں. چند ایک اگر کوئی کالی بھیڑ ہوتی ہے تو اس کا مطلب پورے پاکستانی قوم نہیں ہے. ہم جناب یہ ابھی ریسنٹلی جو دبئی میں ایئر شو کے دوران, میں آئی واز دیئر ان دبئی شو 2025, میں وہاں کوریج کے لیے گیا ہوا تھا جب طیارہ انڈیا کا جو ہے نا وہ زمین میں گرا, میں وہاں پہ موجود تھا. لیکن اس طیارے کے گرنے سے زیادہ وہ پائلٹ جو ہے نا اس کا ہمیں بہت دکھ تھا. اس لیے دکھ تھا گو کہ انڈیا پاکستان کا دشمن ملک ہے, لیکن وہ جو پائلٹ اس میں جاں بحق ہوا ہے وہ پاکستان پہ حملہ کرنے کے لیے تھوڑی آیا تھا کہ رستے میں اس کی موت واقع ہو گئی, یہ طیارہ تباہ ہو گیا. نہیں, اس پہ بھی مجھے پتا ہے کہ تقریباً ساری پاکستانی قوم نے اس پر افسوس کا اظہار کیا تھا کہ چلیں وہ ایک کرتب دکھا رہا تھا, ایک پروفیشنل بندہ تھا, اس کا طیارہ قابو میں نہ رہا یا طیارے میں کوئی فالٹ آ گیا اور وہ جاں بحق ہو گیا. لیکن اس میں خوشیاں منانے کی کوئی رتی بھر ضرورت نہیں ہے. لیکن میں گارنٹی سے کہتا ہوں کہ اگر یہی انسیڈنٹ خدا نخواستہ پاکستان کے ساتھ ہوا ہوتا دبئی ایئر شو میں, یا پاکستانی پائلٹ خدا نخواستہ اس کی جان چلی جاتی, تو انڈین میڈیا جو نا گارنٹی کے ساتھ میں کہتا ہوں کہ اس طرح میں ویڈیو بنا رہا ہوں وہ دھمالے ڈال رہے ہوتے ہیں اور ساتھ عجیب قسم کی ٹرولنگ کر رہے ہوتے کہ اے دیکھو جی اے انہاں دے پائلٹ ہے نے, اے جہاز نہیں چلانا آندا. ہم ایسے نہیں ہیں, ہم ایسے نہیں ہیں, ہم دشمن کے دشمن ہیں. ہم یہ نہیں ہے کہ اگر دشمن جو ہے نا وہ اپنا کو کرتب دکھا رہا ہے اور وہاں اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو ہم کہیں جی چنگا ہو یا نہیں. وہ بھی کسی کا باپ تھا, کسی کا بیٹا تھا. دوران جنگ ہم ایک دوسرے کے دشمن ہیں. ویسے ہم پیار کرنے والے لوگ ہیں, پیار کریں گے اور کرتے رہیں گے. جہاں رہے خوش رہیں. مزید تفصیلات اسی چینل پر آئیں گی, چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اللہ حافظ.